के जनाजों को तदफीन किया। तदफीन करके जब नहर के किनारे पहुँचे तो देखते हैं कि मेरे चचा का लाशा टुकड़े टुकड़े हो गया है। चचा के टुकड़े उठा के तदफीन करते हैं और मुअज़्ज़े से वापस तशरीफ़ ले जाते हैं। 1 साल तक अहले हरम को सताया गया। 1 साल के बाद अहले हरम को जब रिहाई दी गई, मैं कह लूँ कि मसला थोड़े तफसील से पढ़ूँगा, जब 1 साल के बाद अहले हरम को रिहाई दी गई तो ये अहले हरम को यजीद के सामने पेश किया। यजीद शर्मिंदा नहीं था, तारीख़ों में लोगों ने लिख दिया। यजीद को डर था कि अब मेरा भांडा फूट चुका है, ये बात खुल चुकी है कि मैंने अहले हरम को मार दिया है, मेरी जलालत हो रही है, मेरी हुकूमत गिरने वाली है। यजीद कहता है कि मैं तुम सबको छोड़ रहा हूँ, तुम लोग यहाँ से चले जाओ, लेकिन तुम लोगों की कोई ख्वाहिश है तो बयान करो, बल्कि मैं ही एक ख्वाहिश करता हूँ। बीबी उम्मे कुलसूम और बीबी ज़ैनब और सैयद सज्जाद के सामने यजीद कहता है कि ए उम्मे कुलसूम और ज़ैनब और सज्जाद, अपने भाई का खून बहा ले लो। हाय खून बहा का नाम सुनना था, बीबी उम्मे कुलसूम तड़प के रह गई। बीबी उम्मे कुलसूम का कहना है कि मेरे भाई के खून बहा पूरी कायनात नहीं हो सकती, क्योंकि मेरा भाई सार अल्लाह था, तू मेरे भाई का खून बहा के देगा, तेरे अंदर हया नहीं है। तो कहता है यजीद कि तुम लोगों को क्या चीज़ें चाहिए, जो बोलो वो मैं तुम्हें दे दूँ। तो सैयद सज्जाद कहते हैं कि तू बस ऐसा कर, हमारे प्यारों के सर दे दे, हमारे लूटा हुए अम्वाल दे दे और हमें दिन के उजाले में रुखसत करना। यजीद कहता है सर तो मैं वापस कर दूंगा, लेकिन अम्वाल वापस नहीं करूंगा, ये माल गनीमत था, उसके बदले पैसे चाहिए तो पैसे ले लो। लेकिन सैयद सज्जाद कहते हैं अम्वाल कीमती इसलिए है, उसमें जनाब फातिमा के तबर्रुकात हैं, हमारे अम्वाल दे दे। तारीखों के जुमले हैं कि अम्वाल वापस नहीं मिले और यजीद ने कहा कि मैं तुम लोगों को रात के अंधेरे में निकालूंगा, दिन के उजालों में नहीं निकालूंगा। मेरी हुकूमत बदनाम होगी कि मैंने अहले हरम का क्या हाल बना दिया है। बस रात के अंधेरे में ये काफिले चले आए, नुमान की सरबराही में ये काफिले चलाए गए। चलते चलते एक मकाम वो आया जहाँ से 2 रास्ते निकल रहे थे। एक रास्ता निकल रहा था करबला की जानिब, एक रास्ता निकल रहा था मदीने की जानिब। तो जैसे ही वहाँ नुमान ने काफिले को रोका और नुमान पूछता है कि बीबी बयान करें, काफिला कहाँ से लेकर जाऊँ। आए से बीबी ज़ैनब से रहा नहीं गया। बीबी ज़ैनब ने कहा कि ऐ नुमान, हम अपने प्यारों से 1 साल हो गए बिछड़े हुए हैं, हम हुसैन से मिलना चाहते हैं, हुसैन की कब्र पे जाना चाहते हैं, काफिलों को करबला से ले चल। इधर काफिले करबला में आए हैं, काफिलों का करबला में आना था, आज़ादारो पुरसादो, काफिलों का करबला में आना था। चहलुम का दिन था, ये काफिले करबला में पहुंचे हैं। बीबी ज़ैनब ने अपने आप को अमारी से गिराया, कब्र हुसैन पर गिरा कर कहती है भैया लुट के आ गई, भैया बर्बाद हो गई, भैया सकीना को छोड़ के आ गई, भैया ये देखे कैसे मेरे निशान है, भैया हमें रसन बांधे गए, भैया हमें जिंदान में कैद किया गया, भैया शराबी के दरबार में खड़ा किया गया। जब ज़ैनब तमाम कब्रों से रुखसत हो ली तो ज़ैनब ने कहा कि मुझे मेरे भाई अब्बास की कब्र पे ले चलो। भाई अब्बास की कब्र नजर नहीं आती। बस सैयद सज्जाद ने कहा तुमी अम्मा, मैंने भाई सज्जाद की कब्र नहर के किनारे बनाई है। बस तमाम अहले हरम को मौला अब्बास की कब्र पे लेकर गए। बीबी ज़ैनब ने कब्र को देखकर सर का मातम करना शुरू किया, सीना पीटना शुरू किया। आए मेरा अब्बास इतना छोटा तो नहीं था जितनी छोटी मेरे अब्बास की कब्र है। हाय अब्बास तुम्हारे सहारे आए थे, अब्बास हम लुट गए। बस बीबी ज़ैनब ने मातम किया, 40 मनाया, अब्बास की कब्र पे गिराया और फिर ये तमाम काफिला मदीने की जानिब रुखसत हुआ है, मदीने की जानिब चला है। मदीने जब ये काफिला पहुंचा, तारीख के जुमले हैं कि ये काफिला हर वक्त रोता रहता था। सैयद सज्जाद रोते रहते थे, बीबियां सहन में बैठकर रोती रहती थी।
ایک دن بس بی بی زینب سے رہا نہیں گیا. بی بی زینب نے کہا مجھے نانا کی قبر پہ جانا ہے, مجھے نانا سے دکھ بیان کرنے ہیں. بس بی بی زینب نانا کی قبر پہ آئی ہے. نانا کی قبر سے لپٹ کے نانا آپ کے دین کی حرمت کو پامال کر دیا. نانا آپ جس گلے پہ بوسہ دیتے تھے اس حسین کو شہید کر دیا. نانا حسین کو کربلا میں چھوڑ کے آ گئی. نانا سکینہ کو زندہ میں چھوڑ کے آ گئی. نانا ہمیں قیدی بنایا گیا. نانا سے کر کے جب یہ بیان کر لیے تو فدا ہوئی اور کہا اماں کی قبر پہ جانا ہے. بیٹی ماں سے ہی بیان کرتی ہے. اماں کی قبر پہ آئی ہے, اماں کی قبر پہ لپٹ کے رونا شروع کر دیا. آئے اماں جس کو چکیاں پیس کے پالا تھا, اماں لٹ گیا وہ قافلہ, اماں کٹ گئی حسین کی گردن, اماں پانی تک میسر نہ ہوا. اماں یہ شانوں پر نشان دیکھیے, اماں سکینہ رہ گئی. اماں علی اصغر جیسا شیشما ہم سے بچھڑ گیا. بس بیان کرتے کرتے بی بی زینب نے کہا کہ اماں میں حسین کو تو نہیں لائی ہوں لیکن حسین کی امانت لے کر آئی ہوں. ماتم کرو عزادارو پرسادو. بس اماں میں حسین کی امانت لے کر آئی ہوں. بی بی زینب نے کرتا خوبرا امام حسین کا نکالا, اماں کی لحد پر بچھایا. جیسے ہی اماں کی لحد پر بچھانا تھا بی بی زہرا کی قبر میں زلزلہ آیا. بی بی زہرا کی قبر شگافتہ ہوئی, اندر سے ہاتھ برآمد ہوا. آئے لال میرے حسین کا کرتا. بس کرتے کو اندر لے لیا, قبر بند ہو گئی. بی بی زینب واپس آئی, بس روتی رہتی ہیں. حضرت عبداللہ نے خط بھیجا کہ زینب آ گئی ہیں تو گھر تشریف لے آئیں. بس بی بی زینب کا گھر جانا تھا. ابھی بھی حضرت عبداللہ کہتے ہیں اے ضعیفہ تو کون ہے, تجھے کیا معلوم نہیں میرے گھر میں کوئی مستور نہیں ہے, تو میرے گھر میں کیا کر رہی ہے. بی بی زینب بال بکھرائے بالوں کو ہٹا کے کہتی ہے ہائے عبداللہ پہچانا نہیں, ہائے عبداللہ میں آپ کی زوجہ زینب ہوں, میں اون محمد کی ماں ہوں. عبداللہ سر پیٹ کر زمین پر بیٹھ جاتے ہیں. ہائے میری زوجہ یہ کیا حالت ہو گئی 1 سال میں. زینب فرماتی ہے ہائے عبداللہ ایک دن میں 18 لاشیں گھر سے دیکھے. ہائے عبداللہ قاسم کا لاشا پامال ہو گیا. ہائے عبداللہ. بس بی بی زینب جب امام حسین کی شہادت ہوئی تو امام حسین کو روئی, سر آیا تو امام حسین کو روئی, حضرت علی اکبر کے سر پہ روئی, حضرت علی اکبر کی لاش پہ روئی, لیکن بچوں پر نہ روئی. بس بی بی زینب جب حجرہ اون محمد کی طرف بڑھتی ہے تو حجرہ اون محمد میں جا کر علی کی شیر بیٹی سے رہا نہیں جاتا. جیسے ہی 2 مسلح بچھے دیکھتی ہیں, 2 بستر لگے دیکھتی ہیں, بی بی زینب آہ بلند کرتی ہے آئے ماں یتیم ہو گئی, آئے ماں غریب ہو گئی, میرے اون محمد چلے گئے. الا لعنت اللہ علی قوم ظالمین.